बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मेरे पाकिस्तानियों, आप देख सकते हैं कि अभी लाहौर के अंदर जो मरियम नवाज के बैनर्स हैं वो उतारे जा रहे हैं। यानी एक एक खंबे के ऊपर चार चार बैनर्स लगे होते थे, मगर देख लें जो फौजी आपने देखा या रेंजर्स के लोग मरियम नवाज के इस तरह बैनर चस्पा कर रहे थे, अभी वही उन बैनरों को उतार भी रहे हैं। अब इसके पीछे क्या स्टोरी है वो आपको मोहसिन बेग साहब पहले ही बता चुकी हैं। उधर अब आ जाए 27वीं तरमीम के ऊपर कि जो 26वीं तरमीम पास हुई थी उसके अंदर कुछ ऐसे अहदाफ थे जो रह गए थे जिनको मुकम्मल करना था। बेसिकली 27वीं तरमीम के लिए 26वीं तरमीम को बनाकर 27वीं तरमीम को का रास्ता रखा गया। यानी अगर उस वक्त वो कहते जी कि हमने 27वीं तरमीम बनानी है तो लोगों ने मुखालफत करनी थी, मगर उन्होंने 26वीं तरमीम के बाद जैसे कि मौलाना फजलुर रहमान जैसे लोग या दूसरे मजहबी लोग, उनको भी उन्होंने इस्तेमाल किया। कुछ को पैसा दिया गया, कुछ के ऊपर डंडे बरसाए गए, कुछ को डराया धमकाया गया और उस 26वीं तरमीम को भी पास करवा लिया गया। अब 27 नवंबर को जो जनरल सैयद आसम मुनीर साहब की एक्सटेंशन है, उस हवाले से उससे पहले इन्होंने 27वीं तरमीम को भी उन्होंने पूरा करना है, बनाना है, और उसके बाद फिर एक्सटेंशन की बातें होगी जो जनरल सैयद आसम मुनीर की है। तो ये इन्होंने बनानी है हर सूरत में। ये आप देख सकते हैं कि किसी को ये तो नहीं पता था कि 27वीं तरमीम है क्या, मगर अगर आप बिलावल भुट्टो जरदारी का ट्वीट चेक कर लें तो आपको पता चल जाएगा कि 27वीं तरमीम है क्या। यानी डंडे की जो हुकूमत है, डंडे के जोर पर जो जमहूरियत को काबू करना है, इस तरह के काफ़ी पैगामात जो अपना बिलावल भुट्टो जरदारी ने दिए। इससे पहले भी आप देख लें कि इनके जो नाना थे वो भी डिक्टेटर के हाथों में खेले। उन्होंने अपना जनरल जया और अयूब खां के साथ मिलकर यानी जो गद्दारियां की, और अपने उन्होंने फिर इनको जो प्राइम मिनिस्टर बनाया और बांग्लादेश भी हाथ से जाता रहा। इसी तरह आप देख सकते हैं कि नवाज शरीफ ने भी डिक्टेटर ज़ियाउल हक के साथ मिलकर जो खेल खेला। उसके बाद आप देख सकते हैं कि चौधरी साहबान ने भी जो डिक्टेटर मुशर्रफ के साथ मिलकर जो खेल खेला, और उसके बाद अभी जो नवाज शरीफ जो जनरल सैयद आसम मुनीर या इनके साथ मिलकर जो खेल खेलना चाहता है, उसमें वो पूरी तरह कामयाब नहीं हो पाया। क्योंकि वो जो कुछ नवाज शरीफ चाहता था कि इमरान खान को जान से मार दिया जाए, उससे जनरल सैयद आसम मुनीर ने दोनों हाथ खड़े कर लिए कि मैं इसको जान से नहीं मार सकता, मगर आपकी 2/3 अक्सरियत जो आप बनाना चाहते हैं गवर्नमेंट, उसमें मैं आपकी पूरी मदद करूंगा। ये अभी जो जाती उमरा के अंदर फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसम मुनीर का विजिट होता है और नवाज शरीफ के साथ मीटिंग होती है कि अगर आप मुझे 5 साल या जितनी भी एक्सटेंशन दे देंगे तो फिर मैं आपके साथ खुलकर खेलूंगा भी, मगर अगर इस पर आप ये बात करते हैं कि इमरान खान को जान से मारा जाए तो वो मेरे बस की बात नहीं, क्योंकि खान के साथ 25 करोड़ आवाम और ओवरसीज कम्युनिटी साथ खड़ी है शाना बिशाना। तो ये कोई छोटा हदफ नहीं है। तो ये उन्होंने साफ पैगाम नवाज शरीफ को दे दिया, और नवाज शरीफ का ये पहला मुतालबा था कि खान साहब को लेमिनेट किया जाए, इनको जान से मारा जाए, हमारे रास्ते से हटाया जाए, क्योंकि ये दूसरी मगरबी दुनिया के लिए जो है ना ये एक बहुत बड़ी खतरे की घंटी है। ये जो है ना मुसलमान उम्मा के लीडर हैं और ये इसराइल को किसी सूरत भी एक्सेप्ट नहीं होने देंगे। शहबाज शरीफ या मैं, हम इसराइल को बड़े तरीके के साथ ऑलरेडी एक्सेप्ट कर चुके हैं, मगर आवाम के अंदर आहिस्ता आहिस्ता ये चीज़ वो कहते हैं फीड करनी है कि इसराइल वाकई एक कंट्री है, और उसको काफ़ी मुल्कों ने भी एक्सेप्ट कर लिया और हमें भी एक्सेप्ट करना हमारी मजबूरी है। इस तरह के जो पैगाम आते हैं जनरल सैयद आसम मुनीर को भी दिए जा रहे हैं, और उनके साथ भी एक खेल खेला जा रहा है जो कि एक्सटेंशन का है, जिसमें वो समझ रहे हैं कि नवाज शरीफ मेरे साथ खड़ा होगा, मुझे एक्सटेंशन देगा, मेरे साथ धोखा नहीं करेगा, मगर नवाज शरीफ के खून के अंदर ही धोखा है। जैसे कि चौधरी पुरेला ने भी बताया कि इनके खून के अंदर धोखा है, और धोखा इन्होंने बिल्कुल वक्त के करीब आते ही धोखा करते हैं। उसके बाद ये उस आदमी को पहचानने से भी इनकार कर देता है, उसका नाम है नवाज शरीफ। अब मरियम नवाज को वो वजीर आजम बनाना चाहता है। उधर आसफ अली जरदारी है, वो अपनी गेमें खेल रहा है, कश्मीर में भी हुकूमत ले ली, बलोचिस्तान में भी ले ली, अब पंजाब के ऊपर भी नजर है। उधर आप देख सकते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में भी सुहेल अफरीदी ने जो नाच नचाया इन सब को, वो भी आपके अंदर है, उसने आपके सामने है, उसने भी खुलम खुला पैगाम दे दिया कि अगर आप लोग हमें नहीं मानते तो हम भी आपको नहीं मानते। उसने DGISPR को सीधा सीधा पैगाम दे दिया, अगर आप हमारे साथ ज्यादती करोगे तो हम तुम्हारे साथ भी ज्यादती करेंगे। ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है जो ना तो गंडापुर कर पाया और ना ही किसी और PTI की लीडरशिप में से किसी के अंदर ऐसी जुर्रत पैदा हुई, बल्कि सब ने
ملک چھوڑ کر بیرون ملک بھاگنے کو ترجیح دی، مگر سہیل افریدی نے مقابلہ کرنے کی ٹھان لی اور خان نے یہ جو حکومت ہے اس لیے یوتھ کے حوالے کی. ان کو پتا ہے کہ یوتھ کے اندر ایک تو جرت ہے اور ایک خون کی گرمی ہے، دوسرا وہ عمل سے رد عمل اور پیغام دینا جانتے ہیں. جو علی مین گنڈا پور گیم کھیل رہا تھا وہ کہتے ہیں بڑی ٹھنڈی تھی، اس میں کچھ آؤٹ کم دکھائی نہیں دیتا تھا، مگر ابھی خیبر پختونخوا کے اندر ان کو اسٹیبلشمنٹ کے لیے بہت بڑی مشکل کھڑی ہو گئی ہے، کیونکہ ان کے ہاتھ سے خیبر پختونخوا نکل چکا ہے. ان کو پتا ہے کہ اگر زبردستی ان کے اوپر اٹیک کریں گے یا زبردستی ان کے اوپر اگر گورنر راج بھی لگاتے ہیں تو سہیل افریدی یا یوتھ ہے وہ مرمرا پر آ جائے گی اور کھلے عام قتل عام بھی ہوگی، اور اس کے بعد بڑے برے قسم کے کانسیکوینسز نکلیں گے، جس کو دیکھتے ہوئے اداروں کے لوگ گھبراتے ہیں. مریم نواز اور نواز شریف کا تو ٹارگٹ یہ ہے شہباز شریف کا شروع سے کہ کسی طریقے سے بھی ظلم کیا جائے، کچھ بھی کیا جائے، خیبر پختونخوا کے اوپر جو ہے نا ہاتھ ڈالا جائے اور اپنا شکنجا مضبوط کیا جائے، اور ادھر بھی پی ایم ایل این کی حکومت کو بنایا جائے اور خان کی حکومت کو پورے پاکستان سے جڑ سے اکھاڑ کر باہر پھینکا جائے، جس میں وہ بری طرح ناکام ہوئے. اور ابھی جب شہباز شریف نے سہیل افریدی سے ملنے کی خواہش کی تو انہیں پہلے یہ بات کی کہ میں خان سے ملنے کو ترجیح دوں گا، اس کے بعد پھر میں آپ سے بات کر سکتا ہوں، وہ بھی عمران خان کی اجازت کے بغیر. تو اس طرح کا جو سسٹم اور نظام چل رہا ہے اب 27ویں ترمیم کے حوالے سے دیکھنا ہے میرے پاکستانیوں کہ یہ کب اور کیسے اور کس طرح منظور ہوتی ہے. اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی جلدی نواز شریف جنرل سید عاصم منیر کو دھوکہ دینے والا ہے، جس میں صرف 25-30 دن رہ گئے ہیں. اس کے بعد یہ دھوکہ آپ کے سامنے آ جائے گا کہ جنرل سید عاصم منیر فیلڈ مارشل بڑی بڑی باتیں کریں گے اس نواز شریف کے خلاف، اور بہت زیادہ میڈیا اور دوسرے بھی اسٹیبلشمنٹ کے لوگ بھی نواز شریف کے خلاف بولیں گے کہ نواز شریف نے ہمیں دھوکہ دیا، ہم نے نواز شریف کا ساتھ دیا، نواز شریف کو لا کر اقتدار میں بٹھایا، مگر آج پھر نواز شریف نے ہمیں دھوکہ دیا. تو یہ ان کو یہ سوچنا چاہیے، دیکھنا چاہیے کہ نواز شریف کا کام ہے دھوکہ دینا. اگر آپ پھر نواز شریف کے اوپر اعتبار کریں گے تو یاد رکھو آپ کسی طرح بھی یہ بازی جیت نہیں پائیں گے. اور اگر عمران خان جیل سے باہر آ گیا تو یہ میں دوبارہ پیغام دیتا ہوں کہ انقلاب سامنے پڑا ہے، پھر آپ میں سے کوئی بھی اس کا مقابلہ نہیں کر پائے گا. اور یہ جتنی بھی جیلی فارم 47 کی پارٹیز ہیں یہ ملک چھوڑ کر بھاگنا شروع ہو جائیں گی. تو یہ صورتحال جاری ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں پاکستان کے اندر ملکی حالات بڑے خراب ہیں. اپنا جو ہے آئی ایم ایف قرضہ دینے کو تیار نہیں ہے، اور ٹرمپ کو بھی پیغام بھیجے جا رہے ہیں کہ جناب آئی ایم ایف سے کچھ التجا کریں کہ ہمیں جناب قرضہ دیں، کیونکہ پنجاب جو ہے وہ پانی کے اندر ڈوبا ہوا تھا. اس کے بعد کے جو اثرات ہیں وہ بڑے برے ہیں. ہم نے جو لوگوں کے ساتھ وعدے کیے ہیں کہ ہم آپ کو پیسہ دیں گے، تو ابھی تک مریم نواز نے کسی قسم کا بھی پیسہ نہیں دیا، اور اسی وجہ سے ابھی مریم نواز کے جو پوسٹر ہیں وہ آپ دیکھ سکتے ہیں کھمبوں سے اتار کر رینجر کے لوگ ہی نیچے پھینک رہے ہیں، اور وہ بھی پیغام دے رہے ہیں کہ ہم کوئی سیاسی نہیں ہے، بلکہ ہمارا تو کام ہے کہ ملک کی حفاظت کرنا اور بارڈروں کی حفاظت کرنا اور اپنی بیرکوں میں رہنا. سیاست میں ہمارا کسی قسم کا بھی عمل دخل نہیں ہے. اس طرح کے بھی پیغامات آ رہے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ جو نیکسٹ لیول ہے اس میں نواز شریف کیا کرتا ہے، عمران خان نیازی صاحب کیا کرتے ہیں، اور آصف علی زرداری کون سا کھیل کھیلتا ہے، اور کون سی پارٹی پنجاب کے اندر برسر اقتدار آتی ہے. جس نے پنجاب لینا ہے وہ پورے پاکستان پر حکومت کرے گا، جس کے ہاتھ سے پنجاب گیا وہ دربدر ہو گیا.